अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। जब से सर्दियाँ आई हैं ना, मैं नानी अम्मा के पास बैठ के गरम गरम जो है ना अपना पराठा खा लेती हूँ, वरना गर्मियों में तो बाहर पंखे के नीचे ले जा के जो है वो खाया करते थे। लेकिन जब से सर्दियाँ आई हैं, क्योंकि पराठा ठंडा हो जाता है जल्दी, तो मैं जो है ना इसी तरह खा लेती हूँ नानी अम्मा के पास बैठ के। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल बटन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दे। इससे आपको मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और वीडियो को लाइक भी कर दो। तो मेरा ब्रेकफास्ट जो है ना वो सिंपल ही होता है। मैं ज़्यादा नहीं, आज मैंने सिंपल अचार मक्खन और चाय के साथ नाश्ता किया। जैसे ही नाश्ता किया, धूप जो है ना वो बड़ी तेज़ निकली हुई थी, तो मुझे कपड़े धोने थे, तो मैंने कहा दिन को धोऊंगी ना तो धूप और ही ज़्यादा तेज़ हो जाएगी और धूप जो है वो सही है। तो कपड़े धो के ना सुबह सुबह ही जो है सूखने के लिए लटका देती हूँ और फिर जो है ना बाकी काम कर लूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा काम है घर में और कपड़े भी स्टिच करने हैं और खाना भी बनाना है। तो इस तरह से जब सफाइयाँ वगैरह भी करनी हैं, तो इसलिए जो है ना मैं साथ ही साथ यहाँ पर कपड़े सोचा धो लूँ। और मैं टॉपिक की तरफ भी आती हूँ। आप लोग सोच रहे होंगे कि ये टॉपिक की तरफ नहीं आ रही, वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो कपड़े वगैरह धोए, उसके बाद मैंने मशीन वगैरह रखनी है, उसके बाद खाना वगैरह बना लेंगे। सफाइयाँ मैंने साथ ही मशीन लगाई थी ना, साथ ही जो है सफाइयाँ करनी शुरू कर ली थी। तो जैसे ही कपड़े वॉश हुए वैसे मेरी सफाइयाँ भी ख़त्म हो गई। फिर मैंने शावर लेके जो है मशीन रख ली सिंपल। यहाँ पर मैंने शावर वगैरह ले लिया है और धूप ऑलमोस्ट जाने ही वाली है। आजकल दिन छोटे हैं तो दिन का पता ही नहीं चलता कि कब दिन गायब हो जाए। अब आते हैं जी जो आज का टॉपिक है, डाइट। जी हाँ, डाइट जो है ना वो आपको सोच समझ के करनी चाहिए। वैसे तो आप शुरू से ही जब आप मोटे होना शुरू हो जाते हैं, कुछ लोग वज़न गेन करना शुरू कर जाते हैं, तो पता तो होता है ना कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारा वज़न बढ़ रहा है या हमारा वज़न कम हो रहा है, या मोटा हो रहे हैं या पतले हो रहे हैं। बंदे को, इंसान को पता तो साथ चल ही जाता है ना। तो जब भी आप डाइट करो तो आप अपने माइंड में ये रख के करो कि आपको जो इंसान को डेली प्रोटीन चाहिए, जो विटामिन्स चाहिए, जो कैल्शियम, जो फास्फोरस चाहिए, जितनी डाइट बंदे की खुराक में रोज़ाना होनी चाहिए वो आप प्रॉपर लो। उसके बाद एक्स्ट्रा जो है ना वो आप छोड़ो। कुछ लोग क्या करते हैं कि जब डाइट करते हैं तो एकदम से वो डाइट की तरफ मूव कर जाते हैं, और जैसे ही वो डाइट की तरफ मूव करते हैं तो वो खाना पीना कम कर देते हैं अचानक से। तो इससे आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा लॉस हो जाते हैं, आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा कमियां हो जाती हैं, जो आपको वक्ती तौर पर तो पता नहीं चलती, लेकिन बाद में आपको पता चलती हैं। तो बाद में फिर सर पकड़ के बैठ जाते हैं। हालांकि इस तरह आपकी हेल्थ जो है वो बहुत जल्दी डैमेज हो सकती है, और आप, सही बात है, ऐसा ना किए करें। और जो भी डाइट प्लानर्स होते हैं ना, मतलब कुछ ऐसे लोग होते हैं जो डाइटिशियन होते हैं, जैसे उनसे आप रब्ता करें तो वो आपकी जो डाइट है उसको मेंटेन करेंगे। वैसे अगर आप डाइट करना इजी बात है, मेरा नहीं ख्याल कि इसके लिए जो है ना आपको डाइटिशियन की भी, हाँ अगर आपको नहीं पता और आप डाइटिशियन अफोर्ड कर सकते हैं तो आप वो भी रख लें, क्योंकि इतनी कोई महंगी तो वो होती नहीं है, मंथली उनकी फ़ीस होती है कोई। तो खैर, अगर आपने घर में भी डाइट करनी है ना, तो आप लोग अपनी खुराक में जो आपको, आप सर्च करें इंटरनेट पे कि आपको डेली कितना चाहिए फास्फोरस, कैल्शियम वगैरह, मतलब कि डेली की खुराक एक इंसान को कितनी चाहिए। तो अगर आप 12 खुराक अपना मतलब खाना वही खाएं, 2 या 3 टाइम जितना आप खाते हैं वही खाएं, और पानी जो है आप 10-12 गिलास रोज़ के पिए ना, और वो भी पानी आपने ऐसे नहीं गिलास भर भर के जो है एक साथ ही पी जाने हैं, नहीं, मतलब आप बोतल रख ले पास, ठीक है, तो घूंट घूंट पीते रहें। 5 मिनट बाद घूंट पी लिया, 10 मिनट बाद पी लिया थोड़ा सा, इस तरह करके आप पानी पिएंगे तो वो पानी आपकी जो खुराक हो रही है या जिस्म में आपके जो ज़्यादा एक्स्ट्रा हो रहे हैं ना फूड, उसको हल करके, तो उसकी जो होता है क्या, उसका असर जो होता है उसको ख़त्म करता है, वो मेंटेन करता है कि आपके जिस्म को जितनी ज़रूरत है उतना ही आपको देता है, आपके जिस्म को देता है, बाकी जो है वो ज़ाया हो जाता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि एक साथ ही पानी भर भर के पी लेते हैं और फिर हमें बार बार वॉशरूम जाना पड़ता है। अगर आप घूंट घूंट पानी का पिए तो आपको ज़्यादा वॉशरूम भी नहीं जाना पड़ेगा, और जो है आपको मतलब उसका बेनिफिट भी मिलेगा। स्किन भी पानी पीने से अच्छी होती है। तो पानी पीना कोई मुश्किल है? अगर आप लोग इतनी मतलब डाइट करते हैं, इतनी जान के साथ वो सख्तियाँ करते हैं, तो आप लोग जो है वो इस तरह डाइट करें कि आपको पता भी ना चले कि आप डाइट कर रहे हैं। मतलब खाना आप खाएं, आप उतना खाएं जितनी आपको भूख है, और खाना खाने के फ़ौरन बाद जो है ना आप बैठे ना, आप काम करें, थोड़ा सा वॉक कर लें। अगर काम नहीं है तो आप वॉक कर लें सिंपली,
حالانکہ جب بھی کام کرنے نا تو آپ فیل کریں گے کہ آپ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں اور آپ جو ہیں وہ پتلے بھی رہیں گے اور کھانا اچھا میں جو ہے نا آپ کو بتا دوں، آپ نے مجھے دیکھا تو ہے میرے ہاتھوں سے ہی آپ کو اندازہ ہوگا کہ پتلی سی لڑکی ہے، حالانکہ میں مطلب میرا جسم جو ہے نا وہ بالکل نارمل ہے، نہ میں موٹی ہوں نہ میں پتلی ہوں، اتنا اچھا جسم ہے۔ تو اس کو مینٹین میں نے خود رکھا ہوا ہے، اگر میں اس کو مینٹین نہ رکھوں تو یہ مینٹین نہیں رہتا۔ کیوں نہیں رہتا؟ ایک دفعہ میں نے مطلب نا 1 ماہ کی بات ہے، میرے ایگزامس ختم ہوئے تھے بی اے کے نا بیچلر آف آرٹس کے میرے پیپر ختم ہوئے تھے، تو میں نے کیا کیا کہ مطلب اتنا زیادہ پڑھ کے ہم تھک چکے ہیں ہوتے ہیں، تو جو ایگزامس کے بعد ٹائم ہوتا ہے نا وہ دل کرتا ہے بس انجوائے کریں۔ تو میرا کیا ہوتا تھا، امی بھی کچھ نہیں کہتی تھی اور بہنیں بھی تھی، وہ کام کر لیا کرتی تھی گھر کے سارے، تو اس وقت میں اپنی امی کے گھر ہوتی تھی، نانی کے پاس نہیں ہوتی تھی نا۔ تو میرا کیا ہوتا تھا، میں کھانا کھا کے نا تو موبائل لے کے مووی لگا کے بیٹھ جاتی تھی، اور پھر جب دوپہر کا کھانا پھر میں نے فون سے اٹھنا اور کھانا وغیرہ کھانا۔ تو اس دوران نا مطلب میرا جسم تھوڑا موٹا ہونا شروع ہو گیا، میں نے خود ہی نوٹس کیا تھا، اس وقت میرا اتنا دھیان بھی نہیں تھا اس طرف کہ میں موٹی نہ ہو جاؤں یا یہ وہ، تو میں نے جو ہے اپنا کھانا ٹائم پہ کھانا شروع کیا۔ اس کے بعد گھر کے کاموں میں بھی تھوڑا سا ٹائم کرتی تھی تاکہ کھانا جو ہے نا وہ نیچے ہو جائے، بیٹھ جائے، ہضم ہو جائے جلدی۔ تو پھر جو ہے نا جب وہ کھانا وہی کھانا جو ہوتا ہے وہ آپ کے جسم کو لگتا ہے، آپ ایسی ڈائٹ نہ کریں جس سے آپ کو نقصان ہو، کیونکہ میں نے ریسنٹلی میں نے جو آپ کے ساتھ ہیئر فال کی ویڈیو شیئر کی ہے نا، تو میرے سے ایک لڑکی نے کانٹیکٹ کیا، تو انہوں نے بتایا کہ انہوں نے کوئی ڈائٹ کی تھی جس کی وجہ سے ان کو اتنا ہیئر لاس ہو رہا ہے کہ میں شوق رہ گئی ہوں، میں اپنا دیکھ کے پریشان تھی، تو ان کا دیکھ کے جو ہے نا پھر مجھے اتنا شوق لگا، میں نے کہا کہ ایسا کیوں ہوا ہے، میں نے پھر ان سے پوچھا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ میں نے ایک ڈائٹ کی تھی، تو اس لیے میں نے سوچا کہ اپنی دوسری بہنوں سے بھی شیئر کر دوں کہ ایسی ڈائٹ نہ کریں، کیونکہ میرا ہوتا ہے کہ جو چیز میں اپنے لیے چاہتی ہوں نا وہی میری دوسری بہنیں یا جو بھی میرے سبسکرائبرز ہیں وہی ٹرائی کریں۔ تو اس لیے آپ ڈائٹ کریں لیکن آپ کھانا نہ چھوڑیں۔ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، جی ہم نے آئلی نہیں کھانی، تھوڑا سا آپ آئلی بھی کھا سکتے ہیں لیکن لمٹ میں رہ کے کھائیں نا، تو آپ کو ڈائٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی، آپ ضرورت کا کھائیں، لمٹ میں رہ کے کھائیں۔ جہاں پہ آپ نے 2 سموسے کھانے ہیں آپ 1 کھا لیں، 4 پکوڑے کھاتے ہیں تو 1 کھا لیں، مطلب کھائیں لیکن کم کھائیں، کیونکہ کم کھانے کے بعد جو ہے نا آپ کا جسم ایکٹیو بھی رہے گا، آپ پانی بھی زیادہ پیو اور کھانا ضرورت کا کھاؤ، تو آپ کام وغیرہ کرو تو آپ چست اور چاقو چوبند رہیں گے، اس سے آپ کی ہیلتھ جو ہے وہ بھی ٹھیک رہے گی۔ اور جیسے آپ کو نظر آتا ہے میں سارا دن کاموں میں بھی لگی رہتی ہوں، میں کپڑے بھی سٹچ کرتی ہوں، میں یوٹیوب کو بھی ٹائم دیتی ہوں، تو میں اپنے گھر میں ہوتی ہوں، اور میری نانی اماں جو ہے نا وہ کھانا وغیرہ مطلب روٹیاں وغیرہ بنا لیتے ہیں، میں بھی بناتی ہوں لیکن وہ بھی، اور میں نانی اماں کو بھی فارغ نہیں بیٹھنے دیتی، میں نانی اماں کو بھی کہتی ہوں کہ جو ہے نا وہ نانی اماں خود ہی نہیں فارغ بیٹھتے، نانی اماں کو کہتی ہوں کہ آپ جو ہے ریسٹ کیا کریں، تو وہ کہتے ہیں کہ میں چارپائی پہ بیٹھ گئی پھر میں نے بیٹھ ہی جانا ہے، پھر آلس ہو جاتا ہے۔ میں نے کہا ہاں یہ بھی ہے۔ تو یہاں پر جو آپ کو پانی بلیک نظر آیا نا، وہ میں نے اس کا پہلے پانی زیادہ ڈال دیا تھا، تو کیونکہ ایک دفعہ میں نے دال بنائی تھی پانی کم ڈالا تھا تو وہ خشک ہو گیا تھا اور دال جل گئی تھی، تب سے میں جو ہے پانی زیادہ ڈالتی ہوں، جب ابل جاتی ہے چیز گل جاتی ہے تو میں پانی نکال کے تو علیحدہ رکھ لیتی ہوں، پھر بھنائی کر کے تو وہی پانی ایڈ کر لیتی ہوں، کیونکہ اس میں ٹیسٹ ہوتا ہے، اور لوبیا جو ہوتا ہے نا، یہ جو ریڈ بینز ہوتے ہیں ان کا اپنا ایک کلر ہوتا ہے، تو اس لیے پانی کا کلر ایسا تھا۔ یہاں پر میرا سالن وغیرہ بھی تیار ہو چکا ہے، اور میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ڈائٹ آپ نے کیسے کرنی ہے اگر کرنی بھی ہے، اور ویسے تو میں کہتی ہوں آپ کھانا ہی ضرورت کا کھا لے، تو آپ کو کسی بھی قسم کی ڈائٹ کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ ڈائٹ سے نا بہت سارے پرابلمز ہو جاتے ہیں، آپ کو کمزوری جسم میں ہو جائے گی، جب جسم میں کمزوری ہوگی تو پتہ نہیں کیا کیا بیماریاں لگ جائیں گی، ظاہر ہے ہیئر فال ہو سکتی ہے، اسکن ڈیمیج ہو سکتی ہے، تو ایسے پنگے ہی بندہ کیوں کرے۔ تو یہاں پر جو ہے میں نے ساتھ وائٹ رائس ابال لیے تھے رائس کوکر میں، اور ساتھ تھوڑی سی پیاز کٹ کر لیے، کیونکہ کچی سبزیاں جو ہے نا وہ بھی اچھی ہوتی ہیں صحت کے لیے۔ تو کیسی لگی آج کی ویڈیو آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دے، اور چینل پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھنا، اللہ حافظ۔